वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ पाकिस्तान एजुकेशन एंडोनमेंट फ़ंड और कौमी निसाब में इस्लाहात का आज आगाज़ करेंगे। फ़ंड से 12,000 बासलाहियत और मुस्तहिक तलबा और तालिबात मुस्तफ़ीद होंगे। 50% कोटा ख़वातीन के लिए मुख्तस। आइंदा 4 साल में इस फंड से 10 अरब रुपए के मेरिट वज़ाइफ दिए जाएंगे। वज़ीर आज़म आज कौमी निसाब में आईने पाकिस्तान और कंप्यूटर कोडिंग की शमूलियत का भी आगाज़ करेंगे। पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में तेजी का रुझान बरकरार। कारोबार के आगाज में ही 300 से ज्यादा पॉइंट्स का इजाफा। दौरान ट्रेडिंग 100 इंडेक्स 45,564 पर पहुंच गया। डॉलर की कदर में भी कमी, ₹1.32 सस्ता हो गया। इंटरबैंक में डॉलर ₹277 और 43 पैसे पर ट्रेड कर रहा है। पाकिस्तान को $3 अरब देने के लिए IMF के एग्जीक्यूटिव बोर्ड का इजलास आज हो रहा है। इजलास में पाकिस्तान को 9 माह के लिए $3 अरब स्टैंड बाय अरेंजमेंट के तहत देने की मंजूरी दी जाएगी। पाकिस्तान और IMF के दरमियान स्टाफ लेवल मुआहदा। अमेरिका का खैर मकदम, पाकिस्तान के साथ इक्तिसादी रवाबित बरकरार रखने पर जोर। मुश्किल वक्त में हम पाकिस्तानी अवाम के साथ हैं। पाकिस्तान की इक्तिसादी कामयाबी के लिए हमारी हिमायत गैर मुतज़लज़ल है। तर्जुमान अमरीकी महकमा खारजा मैथ्यू मिलर की प्रेस कॉन्फ्रेंस। डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट इस्लामाबाद में चेयरमैन PTI के खिलाफ तोशाखाना केस के बाकायदा ट्रायल का आगाज। इलेक्शन कमीशन ने 2 गवाहान को बयान कलमबंद कराने के लिए पेश कर दिया। चेयरमैन PTI आज भी अदालत के रूबरू पेश न हुए। हाजिरी से इस्तिस्ना की दरख्वास्त दायर कर दी। रियासत के खिलाफ साजिश करने वालों को सजा मिलनी चाहिए। PTI को बैरून मुल्क से अरबों रुपए की फंडिंग हुई। 9 और 10 मई को PTI ने मुल्क दुश्मनी का खुला सबूत दिया। वफाकी वज़ीर जावेद लतीफ की इस्लामाबाद में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। चेयरमैन PTI ने हाई कोर्ट के जजेस पर अदम एतमाद का इजहार किया। तोशाखाना केस में ताखीरी हरबे इस्तेमाल हो रहे हैं, मजीद अल्तवा का शिकार नहीं होगा। इंसानी हुकूक के नाम पर PTI ने आलमी सतह पर पाकिस्तान के खिलाफ लॉबिंग की। इसराइल 9 मई के शरपसंदों के हक में आकर खड़ा हो गया है। मुआवन खसूसी अता तारड़ की मीडिया से गुफ्तगू। निगरान वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी का डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर हस्पताल कसूर का दौरा। वज़ीर आला ने मरीजों की आयादत की और तिब्बी सहूलियात के बारे में दरियाफ्त किया। मरीजों और तीमारदारों की डॉक्टर्स की अदम मौजूदगी की शिकायत। वज़ीर आला मोहसिन नकवी की MS हस्पताल को डॉक्टर्स की ड्यूटी पर मौजूदगी यकीनी बनाने और दीगर इंतजामात बेहतर करने की हिदायत। भारत की जानिब से छोड़ा गया पानी गंडा सिंह वाला पहुंचना शुरू। पानी का बहाव 60,000 क्यूसेक, सतह 22 फीट तक बुलंद। चंद घंटों में मजीद बढ़ने का खदशा। सैकड़ों लोगों ने नकल मकानी शुरू कर दी। इंतजामिया अलर्ट। लाहौर के इलाके भाटी गेट में घर में आतिशज़द की 10 अफराद जाँ बहक। आतिशज़द के वक्त मकान में 11 अफराद मौजूद थे। एक नौजवान ने पहली मंजिल से कूदकर जान बचाई। आग लगने की वजह ताहाल मालूम नहीं हो सकी। तमाम लाशें मुर्दा खाना मुंतकिल। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ का वाक़े पर इज़हार अफसोस। मरहूमीन की मग़फ़िरत, लवाहिकीन के लिए सब्र जमील की दुआ। ग्रीन पाकिस्तान इनिशिएटिव सेमिनार से ओवरसीज पाकिस्तानी ताजिर और जमींदार पुरुम्मीद। ओवरसीज पाकिस्तानी पाकिस्तान में सरमायाकारी करने के ख्वाहां। ग्रीन पाकिस्तान इनिशिएटिव पाकिस्तान के लिए मुस्बत साबित होगा। ओवरसीज सरमायाकारों का इजहार ख्याल। नेशनल पीस एंड जस्टिस काउंसिल और मसीही बरादरी के वफ्द का जिन्ना हाउस लाहौर का दौरा। बिशप और दीगर अहदेदारों की सानह 9 मई के शदीद अल्फाज में मजम्मत। वफ्द ने कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह की तस्वीर के सामने फूल रखे और मेहमानों की किताब में अपने ख्यालात कलमबंद किए। 9 मई के एक और शरपसंद के भाई का हैरत अंगेज इंकशाफ। शरपसंद अदनान अहमद के भाई लुकमान हकीम ने अपने भाई के 9 मई के शिद्दत पसंद वाक़यात में मुलव्वस होने पर इजहार नदामत किया। सियासी लोग अपने मकासद के लिए हमें इस्तेमाल करते हैं, शरपसंद अदनान अहमद के भाई का बयान।
सोशल मीडिया पर अफवाज के खिलाफ गुमराह कुन प्रोपेगेंडा, भारतीय अस्करी हाई कमान का सख्त एक्शन लेने का फैसला, फॉर्मेशन कमांडर्स को प्रोपेगेंडे में शामिल मुश्तबा एहलकारों पर नजर रखने और मुकदमात दर्ज कराने की हिदायत। वेटरन्स और रिटायर्ड एहलकारों को सियासी मामलात में फौज को मुलविस करने से रोकने के अहकाम जारी। अफगानिस्तान और यूरोप के दरमियान तजारती रास्ता खुल गया। तुर्की से भिजवाया गया सामान ईरान से बजरिया ट्रेन अफगानिस्तान के सूबा हेरात पहुंच गया। अफगानिस्तान से तजारती सामान की मुंतकली इसी रास्ते से शुरू की जाएगी। मुसाफिरों की आमदोरफ्त का मनसूबा भी ज़ेर गौर है। तर्जुमान अफगान अबूरी हुकूमत ज़बीउल्लाह मुजाहिद। विंबलडन टेनिस चैंपियन में आलमी नंबर 2 सर्बिया के नोवाक जोकोविच की फतुहात का सिलसिला जारी। सेमी क्वार्टर फाइनल्स में पहुंच गए। इटली के जानेक सिनर ने भी पहली मर्तबा लास्ट 4 के लिए रसाई हासिल की। खवातीन सिंगल्स में आलमी नंबर 1 पोलैंड की आगा श्वेटेक को क्वार्टर फाइनल्स में यूक्रेन की वाइल्ड कार्ड अलीना स्वतोलिना के हाथों अपसेट शिकस्त। अमेरिका की जेसिका पेगोला का भी सफर हुआ तमाम। 21 मराहल पर मुश्तमिल साइकिलिंग ग्रैंड इवेंट टूर डी फ्रांस 10वां मरहला स्पेन के पालो बलबाओ ने अपने नाम कर लिया। बलबाओ ने पहाड़ी इलाके में मुश्तमिल 167 किलोमीटर का फासला 3 घंटे 52 मिनट और 34 सेकंड्स में तय करके रेस में तीसरी कामयाबी समेटी। दिफाई चैंपियन जॉन स्विंगेगार्ड की मजमूई बरतरी बरकरार। और कल से बारिशों के नए सिलसिले की पेशगोई कर दी गई। मानसून हवाएं आज बालाई और वस्ती इलाकों में दाखिल होंगी। पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा, बलोचिस्तान, कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में मूसलाधार बारिशें मुतवक्के। इस्लामाबाद, रावलपिंडी, पेशावर, गुजरांवाला और लाहौर में नशेबी इलाके ज़ेर आब आने का खदशा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। आप देख रहे हैं पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़ बुलेटिन में आपको कहेंगे खुश आमदीद। मैं हूं अयाज असलम और मैं हूं हुमा मलिक। सुर्खियां आप जान चुके हैं। खबरनामे का बाकायदा आगाज करेंगे और सबसे पहले आपको बताएं कि वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ आज पाकिस्तान एजुकेशन एंडोमेंट फंड और कौमी निसाब में इस्लाहात का इस्लामाबाद में आगाज करेंगे। अपने खादिम आला पंजाब के दौर में पंजाब एजुकेशन एंडोमेंट फंड की तर्ज पर वज़ीर आज़म ने पाकिस्तान एंडोमेंट फंड के क़याम की हिदायत की, जिसका क़याम आज अमल में लाया जा रहा है। रवा साल इस फंड से 12,000 बासलाहियत और मुस्तहिक तलबा और तालिबात मुस्तफ़ीद होंगे, जिसमें 50% कोटा ख़वातीन के लिए रखा गया है। इस फंड से आइंदा 4 साल में 10 अरब रुपए के मेरिट पर वज़ाइफ दिए जाएंगे। वज़ीर आज़म आज कौमी निसाब में आईने पाकिस्तान और कंप्यूटर कोडिंग की शमूलियत का भी आगाज़ करेंगे। इससे न सिर्फ पाकिस्तान की नई नस्ल आइन में तफवीज़ करदा अपने बुनियादी हुकूक के बारे में आगाह होगी, बल्कि इसके साथ साथ कोडिंग जैसे जदीद हुनर के हुसूल से बैनुल-अक़वामी सतह पर अफरादी क़ुव्वत के मुकाबले में रोज़गार के बेहतर मौक़े हासिल कर सकेगी। ये प्रोसीजर मुकम्मल हो चुके हैं। NDMA के पास हाउस डैमेजेस के हवाले से ये पेंडेंसी नहीं, ठीक है। हमने वो डेथ के लिए पेमेंट्स की थी और फौरी तौर पे 25,000 रुपये फेडरल गवर्नमेंट ने हर फैक्ट्रीज़ फौरी बेनज़ीर इनकम सपोर्ट्स प्रोग्राम के तहत हर फैक्ट्रीज़ को फौरी तौर पे 25,000 रुपये, जो 74 अरब रुपये बनते हैं, और जो अमाउंट शहीद होने वालों के लिए और जो लोग ज़ख्मी उसमें हुए, तो फेडरल गवर्नमेंट ने तमाम सूबों से वो लिस्टें कलेक्ट करके NDMA के ज़रिए वो तमाम अमाउंट, और ये पहली दफ़ा हुआ है, ये मैं मीडिया के सामने कह रहा हूँ कि प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान ने 15 दिनों के अंदर अंदर ये तमाम जो रकूम थी ये मुतलका इदारों के हवाले कर, NDMA के हवाले कर। बाकी जो उस हवाले से जितनी भी मदद थी सूबों की या मौके पे जहाँ पे जो इक़दाम किए गए उनको छोड़, तो ये प्रोविंशियल गवर्नमेंट ने 3 कैटेगरीज़ की थी, लिस्टें फाइनलाइज हुई थी, कंप्लीट डैमेजेस को पेमेंट हो गई हैं पिंडी में। अगर ये केस रहा है तो इसकी हमें रिपोर्ट दी जाए चीफ सेक्रेटरी ऑफिस से लें कि क्यों किस वजह से रहा, उस लिस्ट में भी चेक करें किस नंबर पे। जी आपके नोटिस में है डी साहब कितनी कंप्लीट डैमेजेस में डिस्पर्समेंट हुई है? सर एग्जैक्ट फिगर्स नहीं है, वो ले लेंगे एग्जैक्ट फिगर्स। जी तो जब केस आपको हमने भेजा था इसकी पूरी डिटेल आपके पास होनी चाहिए। ठीक, चलें आप हमें भेजें, आप चीफ सेक्रेटरी साहब को जी कल हर सूरत। जी ये कंप्लेंट किधर है?
جی آپ کی اسیسمنٹ کب ہوئی تھی؟ ٹھیک نہیں، یہ فلڈ کے بعد کی بات ہے نا، اس وقت کی. تو کوئی لسٹ آپ کے پاس ہے؟ باقی کسی کو ملا ہے؟ آپ کے نوٹس میں ہے؟ ہمارے سٹاف کو آپ ذرا وہ ڈیٹیل دیں جو آپ کے پاس ہے. ٹھیک ہے چلیں جی نیکسٹ. یہ سر راجہ محمد فاروق راجہ صاحب یہ کہتے ہیں جی کہ میٹرو سٹی والے جو ہیں، نیو میٹرو سٹی، وہ کوئی زمین ان کی جو ہے ارد گرد کا کوئی ایشو ہے ان کا، کہ کہیں وہ لیول کر رہے ہیں زمینیں جو انہوں نے خریدی ہوئی ہیں، تو اس میں سے وہ کچھ زمینیں جو ان کی نہ وہ ہاؤسنگ سوسائٹی ہے. جی ہاؤسنگ سوسائٹی. جی ڈی صاحب آپ کو یہ بھیجی ہے کمپلین؟ انہوں نے کیا ایشو ہے؟ فیض صاحب آپ کا کیا ایشو ہے؟ یہ سر تحصیل گوجر خان کا. اچھا جی ٹھیک. وفاقی وزیر مرتضیٰ جاوید عباسی راولپنڈی میں کھلی کچہری سے خطاب کر رہے تھے. انہوں نے لوگوں کے مسائل بھی سنے اور اس حوالے سے احکامات بھی جاری کیے. اور اب انتہائی اہم خبر سے آپ کو آگاہ کریں گے. پاکستان کو $3 ارب دینے کے لیے IMF کے ایگزیکٹو بورڈ کا اجلاس آج ہو رہا ہے. اجلاس میں پاکستان کو 9 ماہ کے لیے $3 ارب سٹینڈ بائی ارینجمنٹ کے تحت دینے کی منظوری دی جائے گی. اور پاکستان سٹاک مارکیٹ میں تیزی کا رجحان برقرار ہے. 100 انڈیکس میں 150 سے زائد پوائنٹس کا اضافہ ریکارڈ کیا گیا ہے. دوران ٹریڈنگ 100 انڈیکس 45,317 پر پہنچ چکا ہے. ڈالر کی قدر میں بھی کمی دیکھنے میں آ رہی ہے. انٹر بینک میں ڈالر $1.32 سستا ہونے کے بعد $277 اور 43 پیسے پر ٹریڈ کر رہا ہے. پاکستان سٹاک مارکیٹ میں مسلسل اس ہفتے تیزی کا رجحان دیکھا گیا ہے. 100 انڈیکس میں 150 سے زائد پوائنٹس کا اضافہ ریکارڈ کیا گیا ہے. گزشتہ روز 100 انڈیکس جو دوران ٹریڈنگ 100 انڈیکس تھا وہ 45,000 کی نفسیاتی حد عبور کر چکا تھا اور آج بھی ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ 100 انڈیکس 45,317 پر پہنچ چکا ہے. ضمیر عباس نے ہمیں جوائن کیا ٹیلی فون لائن پر. ضمیر بتائیے گا آج مارکیٹ کا کیا ٹرینڈ ہے؟ بالکل آج صبح جب مارکیٹ کا آغاز ہوا تو ہم نے دیکھا کہ تقریباً 270 پوائنٹس کا اضافہ اس میں دیکھا گیا اور یہ مارکیٹ تب سے ہی اوپر جا رہی ہے اور بیچ میں مارکیٹ تقریباً 360 کا جو لیول ہے وہ بھی کراس کیا. اس کا جو مین ریزن یہی ہے کہ جو کل ہمیں سعودی عرب سے $2 ارب ملے تھے اس کا جو امپیکٹ ہے وہ آج بھی مارکیٹ میں دیکھا جا رہا ہے. اور آج IMF بورڈ ایگزیکٹو بورڈ کی جو میٹنگ ہے جس میں پاکستان اور IMF کے درمیان اسٹینڈ بائی ارینجمنٹ ایگریمنٹ کے تحت جو $3 ارب کا جو معاہدہ ہے وہ بھی طے پانے والا ہے جس کی منظوری ہونے والی ہے، اس پہ آج دستخط ہونے. تو یہ بھی ایک امپیکٹ ہے جس کی وجہ سے مارکیٹ میں تیزی دیکھنے میں آ رہی ہے. آج جو کل $2 ارب سعودی عرب سے ملے تھے اس کا امپیکٹ ہمیں ڈالر کے ریٹ پہ بھی نظر آیا کہ آج ڈالر جو ہے وہ انٹر بینک اور اوپن بینک دونوں میں کم ہوا ہے. انٹر بینک میں ڈالر $1.30 کم ہوا جبکہ اوپن مارکیٹ میں ڈالر $2 سستا ہوا ہے. تو لوگوں کو بلائیں گے تب ان کی مدد ہو سکتی ہے. تو یہ اگر ہم نے اپنی ان لوگوں کی شکایات کا ازالہ کرنا ہے تو پھر پریکٹیکلی ہمیں کرنا پڑے گا. ڈی صاحب آپ اس کا ہمیں 1 ہفتے میں رپورٹ دیں. اگر یہ معاملہ ٹھیک ہوتا ہے پھر تو ٹھیک ہے، نہیں تو کمشنر صاحب یہ سائٹ وزٹ ہوگا، آپ کو جانا ہوگا. پورا ریونیو ڈپارٹمنٹ ہر چیز وہاں موقع پہ ہونی چاہیے تاکہ ان کلپرٹس کے خلاف اگر زیادتی ہے وہاں کے ساتھ ہو رہی ہے تو اس کا ازالہ ہو. ٹھیک چلیں یہ جسے یہ ذرا چند سب نوٹ کریں. جی آگے چلیں. محمد اصفہان صاحب ہیں سر، ان کا بیسکلی
इनका सर प्राइवेट लेन देन का मामला है सर कि एक सोसाइटी और प्रोजेक्ट के नाम पे इनसे पैसे लिए गए हैं गवादर में और वो अब पैसे वापस नहीं कर रहे हैं, तो इट्स इंटायरली सिविल मैटर सर, जो उसकी स्पेसिफिक परफॉर्मेंस के लिए सिविल कोर्ट से इनको रिव्यू करने की जरूरत है। और अगर इनके साथ फ्रॉड हुआ है सर तो वो फिर पुलिस मैटर है, उसमें पुलिस अकॉर्डिंगली फ्रॉड की रेलिवेंट पीनल कोड के तहत कार्रवाई से स्टार्ट करेगी। एप्लीकेशन ले लें। इनकी एप्लीकेशन आप ले, वो अपने FIR वगैरह नहीं लॉन्च की इनकी? ये लेन देन का मामला है ना आपका, ये तो आपने खुद, ये किसकी कंप्लेन है? नहीं, इस्फान साहब चले मौके पे मौजूद नहीं है, उनको कहें जी ये वहाँ जो लीगल रेमेडी है वो अवेल करें। जी नेक्स्ट मुसंदु साहब। सदाम अब्बासी जी अब्बासी साहब क्या इशू है सदाम साहब? जी आपकी मेहरबानी, शुक्रिया आपने आप लोगों ने को मौका दिया। हम मेरी फ्रेंड से मस्जिद का हमारा जो है एक बड़ा सा मसला है कि जिस जगह पे हमारी मस्जिद बनी हुई है तकरीबन 40-50 साल से, वो मस्जिद आप यूँ समझ लें कि जिसको मेरे और आपके ज़माने में बरांडा कहते हैं, वो टाइप का मतलब आप वो अब 2000 अभी संख्या बनी हुआ था उसमें काफ़ी डैमेज हो गई थी। तो इस जगह में अगर हम मस्जिद को वापस तामीर करते हैं तो उसमें 3 इशू आ रहे हैं। सबसे बड़ा इशू ये कि बिल्कुल साइड पे जगह है, जनाब RQ सब के रास्ता उसके बिल्कुल 50 फुट के फासले पे, जहाँ जब बर्फबारी होती है तो सारा रास्ता बंद हो जाता है। इसमें 5 महीने हमारे लिए जाना वहाँ पे मुश्किल हो गया, 4 महीने। अब चूँकि रमज़ान वो आ रहा है, वो सर्दियों में आ रहा है, तो हाँ हमारे लिए तरावी पढ़ना भी मुश्किल होगा, आपके भी मसाइल होंगे। हम ये चाहते फिर वो चाहते यहाँ आपका इशू क्या है? ठीक है, हम चाहते क्या हैं? मस्जिद हमारी जो है ना वो काफ़ी डैमेज हो चुकी है, हमने वहाँ पे तामीर करने के, वहाँ पे तामीर करने का कोई जो है ना उसका फिर भी हमें ये हम चाहते हैं वहाँ से थोड़ा सा हम पीछे उसको तामीर कर लें। नहीं तो पीछे जगह किसकी है? वो गवर्नमेंट की जगह है जहाँ पे तकरीबन 60-70 घर भी हमारे वहाँ पे जो है ना बने हुए, आबादी भी उसको आबादी भी लग रही है, तो थोड़ा सा हमारी अगर तकरीबन 100 बंदों पर मुश्तमिल हम मस्जिद वहाँ पे बनाना चाह रहे हैं। छोटी सी मस्जिद सरकारी जगह पे तो नहीं बना, अल्लाह का घर है। नहीं कि जनाब इजाज़त दे दें तो नहीं हम गवर्नमेंट की जगह किस तरह चलें इसको? कमिश्नर साहब आप इसमें 2 चीज़ें सर, एक तो इनका अगर गवर्नमेंट की जगह इन्होंने सर जो आइडेंटिफाई की हुई है, बार कैफ हम केस मूव भी कर देंगे, बट अगर ये इमीडिएटली तो मस्जिद बनाना चाहते हैं और मुखैर अज़रात में से कोई अपनी जगह वक्फ करना चाहता है तो वो अपनी जगह मस्जिद के लिए वक्फ कर दे और उसमें इनका हम इजाज़तनामा दे देंगे सर, और मीन वाइल हम दूसरा केस भी इनका मूव कर लेंगे। लेकिन ये है कि अगर सरहद से इनको चाहिए और कोई जगह है प्राइवेट तो वो वक्फ कर दें और उस पर आपकी जो सरकारी जगह है ना, अगर वो स्पेस एम्प्टी है, किसी प्लानिंग का ऐसा नहीं है, तो फिर बिल्कुल मस्जिद के लिए आप केस बना के भेजें सर। जी नेक्स्ट संधू साहब। यकूब मसीह हम समझे नहीं आप क्या कहते हैं। जो सरकारी ज़मीन है ना, अगर वो गवर्नमेंट के किसी प्लानिंग का ऐसा नहीं है तो उसके लिए इन्हें कहा है कि केस मूव करें, ठीक है? अगर आपके पास ज़मीन है तो फिर आप कोई मस्जिद के लिए देना चाहता है तो वो दे, तो ये परमिशन दे देंगे मस्जिद बनाने की। 2 ऑप्शन वहाँ नहीं है, ठीक है? फिर आप दूसरे सर गवर्नमेंट की वहाँ पे किसी चूँकि ऑलरेडी वहाँ पे आबादी 60 से 70 घर हमारे मस्जिद में साथ उम्र के सबसे इनसे आप पूछ सकते हैं। वहाँ पे मस्जिद की अशद एक तो होता है ना कि थोड़े फासले पर मसाजिद बनी होती है, वो बात भी नहीं है। इसमें तकरीबन 100 के करीब हमारी बस्ती का बच्चा चलिए आप हमारी वहाँ पर ज़रूरत है। आपका केस जो है ना वो ये डिस साहब भेजेंगे, ठीक है? ताकि सरकारी जगह के लिए आपको मंजूरी मिल सके, ठीक है? हमने उससे भी उनसे भी मशावरत की है। चलिए यकूब अब मसीह साहब जी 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 वो माइक आगे कर लें, वो माइक हाँ बैठ के जी। और कुछ माफिया के लोग आते हैं और अपने आप को पटवारी शो करते हैं, तहसीलदार शो करते हैं। उनमें से एक जाली तहसीलदार जो है वो अख्तर नाम होता है, लेकिन वो है जेनुअल, लेकिन काम जेनुअल। वो हमारे पे आके प्रेशर करते हैं, ये सारी जगह ज़्यादा इसको और तो डिमोलिश करें। जब फिर 25-30 साल पहले जो पटवारी थे या जिन्होंने डिस्ट्रिक्ट हमारे से तो वो फीस ली है,
हम लोगों को तो नहीं पता कि ये दरिया की जगह है या कौन सी जगह है। दूसरा हमारा मुद्दा ये है कि वो DHA की तरफ से बिल्कुल उन्होंने हमारी जगह काफी दरिया की घेर ली है और सारा पानी का प्रेशर हमारी तरफ दिया। और तीसरा ये है कि 2020 में 3 सितंबर 20 में ये दीवार अप्रूव हुई है हमारे तरफ, लेकिन वो नहीं बनी, लेकिन DHA की तरफ से बनी। तो लिहाजा अब हमें इस तरह तो ये निकाल नहीं सकते, क्योंकि हमारी आवाम सड़कों पर भी आई, उन्होंने निकाल किया और हमारे जो इधर अफसरान थे उन्होंने हमारी काफ़ी मदद की, लेकिन गायब फिर भी वो अपना किसी न किसी में आके हमें धमकियाँ देते हैं, इससे हमारी जान छुड़ाई जाए। दूसरा ये 2020 में जो अप्रूव हुई दीवार है उसका कोई अजाला किया और हमें जबरदस्ती को बोलने से बचाया। थैंक यू जी। इस हवाले से तो बेसिकली इनके साथ जो एप्लीकेंट्स हैं इनके साथ 2-3 दफ़ा मीटिंग्स भी हो चुकी हैं DCR साहब की। ये समार रिवर पे सर्वे और डिमार्केशन की गई थी, बल्कि कमिश्नर साहब की हिदायत पे, ताकि फ्लड के हवाले से सर्वे किया जाए कि अगर कोई पानी ज़्यादा आ जाता है सवा में और उधर कोई फ्लड की कोई इस तरह की सिचुएशन बनती है तो कौन कौन से घर ज़ेरे आब आएंगे और उनको इवैक्यूएशन और जो रिलीफ और रेस्क्यू ऑपरेशन हैं उसके प्लान को मुरतब देने के लिए और ऑन ग्राउंड सिचुएशन वज़ा करने के लिए सिर्फ डिमार्केशन और सर्वे किया गया है सर। इवेक्शन के नोटिस किसी को नहीं दिए गए सर, और ना ही कोई निकालने की या डिमोलिश करने की कोई एक्टिविटी हुई है। इट इज़ ओनली सर्वे प्योरली फॉर द फ्लड पर्पस। और हसन अख्तर सर तहसीलदार है, तो ये आपको कोई नोटिस तो नहीं मिला? आप इस तरह करें, जो आपकी रजिस्ट्रीज हैं ना 30 साल पुरानी, वो लेके जिस साहब आप एक मीटिंग कर लें इस कचहरी की डायरेक्शन के उसमें, ताकि जो रेवेन्यू के कुछ लोग अगर किसी हवाले से या कोई माफिया ब्लैकमेल करता है ताकि उनसे इनकी जान छूट सके। बाकी जो फ्लड प्रोटेक्शन के हवाले से है, अब DHA को अगर कंपलसेट गवर्नमेंट ने दीवार लगाई है तो फिर इधर भी लगनी चाहिए। अगर उन्होंने खुद लगाई है और दरिया की पानी का जो रास्ता है जो रेवेन्यू रिकॉर्ड में ऑलरेडी मेंटेन्ड है, उसको अगर उन्होंने तजावज़ किया तो उसके खिलाफ एक्शन करें। जो बात इन्होंने कहा कि उन्होंने तजावज़ करके DHA ने दीवार लगा ली और हम पे प्रेशर पानी का आ रहा है, तो ये चीज़ें रेवेन्यू डिपार्टमेंट को सख्ती से, क्योंकि अब जो फ्लैश फ्लड्स आए हैं उसमें सबसे ज़्यादा नुकसान जो जानी या माली हुआ, उसकी बुनियादी वजह ये थी कि ये जितने भी पानी के रास्ते थे वो स्क्वीज़ कर दिए गए हैं। जो 100 फुट के नाले थे अब वो 30 फुट के रह गए। तो इनके स्पेसिफिक इस यकूब मसीह साहब की जो कितने घर हैं वहाँ पे 600 घर हैं। डी साहब पहली बात तो ये है जो पानी का रास्ता है, अपना रेवेन्यू अपना स्टाफ भेजें, देखें उसमें तजावज़ तो दूसरी तरफ से नहीं है। एक तो ये बिल्कुल मेक श्योर करें। और दूसरा, अगर गवर्नमेंट पैसों से DHA की लगी है कमिश्नर साहब, तो फिर इनका भी लगना चाहिए। अगर DHA की हाउसिंग सोसाइटी को लगी है तो फिर ये जो सिविल आबादी है इनकी भी फिर लगनी चाहिए थी। बेशक तो एक अगर दीवार लग गई फिर तो पानी सारा इनकी तरफ आएगा। और इनकी रजिस्ट्रीज वाला जो मसला है वो डी साहब आप रजिस्ट्रार साहब की ड्यूटी लगाते हैं, जिसकी एक कमेटी बना दें ताकि वंस फॉर ऑल इनका मसला हल हो, ठीक है, ताकि माफिया। लेकिन ये दूसरा जो है वो रेवेन्यू स्टाफ भेज के जो पानी का रास्ता है उसको फौरी तौर पे ना देख लिया जाए, ताकि 600 घर तो बहुत बड़ी आबादी है। चर्च भी है सर अंदर, जी अंदर चर्च भी मौजूद है, हमने सर्वे किया है जी। लिंक तो नहीं है मेरा इसके साथ, लेकिन ये जो दही का पानी डिजाइन किया गया ना, आप उसको आपने हमने वो जरा चेक करें, उसको जिधर वो पानी 100 क्यूसेक फुट का ना जिसमें आना था उधर उसमें प्रोटेस्ट की जाएगी है अब 30 क्यूसेक फीट, तो उसको जो सीधा बिल्कुल कानूनी की तरफ डिजाइन किया गया, जिसने ये फिजिबिलिटी बनाई है या डिजाइन किया काम ये तो सोचना चाहिए कि आगे आबादी है या नहीं, वो कंसल्टेंट आए होते हैं, बड़ी हाईली क्वालिफाइड लोग हैं। इस पे आप DC साहब को कंप्लेंट करें, अगर ऐसी कोई बात है तो आप देख लें। वो तो आबादी को बचाने के लिए डिज़ाइन की गई है, इसलिए तो नहीं की गई कि आबादी को डुबोया जाए। अच्छा ठीक जी, आप लिख के दें। ठीक, नेक्स्ट जी एप्लीकेशन।
उसकी आप स्टार्टिंग रिटेलिंग वॉल जो है उसकी खुदाई कर देंगे तो वो पुल गिरेगा कि नहीं, उसके आगे पिलर तो कोई नहीं होता। आप अभी अपना कोई अगर फोन कर देते अभी भी वो पुल ब्लॉक है, एक गाड़ी भी नहीं गुजरी, सुबह से शाम तक उधर यही रोना रहता है। मैं ये कंप्लेन करने का हकदार तो नहीं, लेकिन मुश्किल तो है, लेकिन आपके रोज गुजार में करना चाहता हूँ। ठीक हो गया। चलें ये भी देख मोहम्मद लें। सलीम साहब जी अटक से हैं जी, क्या कंप्लेन है सलीम साहब आपकी? सर मैं फौजी हूँ, एक्स सर्विसमैन। मेरी 95 कनाल ज़मीन गवर्नमेंट ने दी है। 47 कनाल के तो पैसे हमने वसूल किए हैं, लेकिन बाकी केस हुए हैं क्योंकि गवर्नमेंट ने कानूनी के लिए बनाई है और 2.5 लाख रुपया कनाल लेकर 2.5 लाख रुपया मतलब बेचते हैं, तो उसके लिए वो रुकावट करे क्योंकि हमें पूरा मुआवजा दिया। नहीं कब किस स्कीम के लिए ली गई है दिन साहब, ये क्या है, कौन? जी आप बताएं जी। अटक सर साहब इनकी कंप्लेंट पीएम पोर्टल पे आई थी और इसके बाद इनको इनकी जो दरख्वास्त है फिर उसमें इंतकाल का जिक्र है, लेकिन उसकी फर्दर तफसील नहीं है क्योंकि इंतकाल हो चुका है। इसलिए इनसे गुजारिश की गई थी पोर्टल पे भी मुतअद्दिद दफ़ा कि कुछ तफसील लेकर इंतकाल को अगर हमने अंडू करना है तो ज़ाहिर है कि कुछ प्रोसीडिंग करके कर सकेंगे, एक दरख्वास्त पे तो करना मुमकिन नहीं होगा। नहीं, लेकिन गवर्नमेंट की कौन सी, वो कह रहे हैं हुकूमत की हाउसिंग सोसाइटी? सर वो कह रहे हैं कि एक्विजिशन हुई है कि सरकार ने रकबा खरीदा है, पुराना रकबा खरीदा हुआ है, और लेकिन उसका इंतकाल चढ़ चुका है अभी, तो अब उसको अगर अभी इंतकाल किसका चढ़ा है? सर इनसे जो सरकार ने रकबा दिया जो ये क्लेम कर रहे हैं, इस पर इन्होंने अपनी दरख्वास्त में 625 नंबर इंतकाल का जिक्र किया हुआ है, लेकिन उसकी कोई तफसील नहीं बताई, ना इंतकाल की कॉपी लगी हुई है। पोर्टल पे भी इसको 2 दफ़ा उर्दू अंग्रेजी दोनों में दरख्वास्त की गई है, कुछ तफसील मज़ीद बताएं। नहीं, इसमें तो कुछ सलीम साहब आपने को ये बताया कि आपके भाइयों के नाम ज़मीन ज़्यादा है और आपके नाम कम है, ये एप्लीकेशन में तो कुछ ऐसी बात है। भाइयों से कोई झगड़ा नहीं है यार, फुल मेरी एक ज़मीन है 4 कनाल हाँ। उधर एक कब्जा ग्रुप वाले इश्तियाक नाम का आदमी है, उसने मुझसे धोखे से जेल स्टाम्प बनाया, मुझे न चपड़ा 6:30 बजे उधर जाकर जेल स्टाम्प करके वो कब्जा कर दिया 4 कनाल ज़मीन पर। ना वो 25 साल से हमें खर्चा दे रहे हैं और ना ही वो जो है ज़मीन छोड़ रहे, वो डीसी के पास यूँ सबके पास यूँ सर इनकी ठीक। कोई अमल नहीं हुए। वो एक दफ़ा पेश हुए, मैं 30 दफ़ा पेश हो चुका हूँ। वो आदमी कब्जा पर अभी पेश नहीं है। पटवारी ने गलत लिखे मेरे पास प्रूफ है, वो कहते हैं सिर्फ 3 मरले जगह है, उधर हमारी 4 कनाल जगह है। जी इनकी कंप्लेंट में 3 चीज़ें जो हैं वो कंप्लेंट हुई हुई हैं। एक इनका अपनी फैमिली का इशू है, एक एक्विजिशन का इशू है, और एक किसी बंदे इनके साथ पैसे की कमी ज्यादती का मामला है। इसी वजह से इनसे मुतअद्दिद दफ़ा पोर्टल पे भी और इसी ऑफिस के मुताबिक इनसे रब्ता करने की भी कोशिश की कि आए कुछ तफसील बताएं। सर ये मुझे भी अपना नंबर दे दें तो मैं इंश्योर करवा लेता हूँ कि आप इससे रब्ता चलें आप इनको दें आप इनको दरख्वास्त दें, इनका मसला हल करवाएं जी। जी नेक्स्ट जी रहमान अली है। OTS में जो जिनके कोई वाजिबात थे इधर थे सुबह ये के जी। फैसल रहीम रहमान अली बिन फैसल रही तो वही थी इसमें। फैसल रहीम इकबाल जायद महमूद मोहम्मद इकबाल फैसल ये केस नया है जी। मोहम्मद इकबाल कौन सा? मोहम्मद इकबाल वो जो आपका क्या केस है? ये केस है वो नहीं ये फैसल रहीम वाली बात हाँ, कर रहे केस हैं वाला जी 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 जी। जी जी क्या इशू है? आप मोहम्मद इकबाल ये दोनों हैं जी जी बताएं क्या इशू है? उधर सामने आ जाओ। वफाकी वज़ीर मुर्तज़ा जावेद अब्बासी रावलपिंडी में खुली कचहरी से खिताब कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि शहरियों के मसाइल के हल के लिए कोशां हैं, लोगों की शिकायत का इज़ाला अमली तौर पर करना होगा, आवाम के साथ ज़्यादती किसी सूरत बर्दाश्त नहीं की जाएगी। उधर अमरीकी महकमा ख़ारजा के तर्जुमान मैथ्यू मिलर ने पाकिस्तान और IMF के दरमियान स्टाफ लेवल माहदे को सराहते हुए पाकिस्तान के साथ इक़्तिसादी रवाबित मुसलसल बरकरार रखने पर जोर दिया है। अमरीकी महकमा ख़ारजा में मामूल की प्रेस ब्रीफिंग के दौरान मैथ्यू मिलर ने कहा कि इस मुश्किल वक्त में हम पाकिस्तानी अवाम के साथ हैं और पाकिस्तान की इक़्तिसादी कामयाबी के लिए हमारी हिमायत गैर मुतसलसल है। उन्होंने कहा कि हम तिजारत और सरमायाकारी को मजबूत बनाने के लिए पाकिस्तान के राबते जारी रखेंगे जो हमारे दो तरफा ताल्लुकात की तरजीहात हैं।
انہوں نے کہا کہ مستقبل میں پاکستان کی معاشی بحالی کے عمل میں ہم ان کے ساتھ کھڑے رہیں گے۔ پاکستان اور چین کے تعلقات کے تناظر میں میتھیو ملر نے کہا کہ امریکہ نے پاکستان یا کسی اور ملک کو کبھی امریکہ یا چین میں سے کسی ایک کے انتخاب یا امریکہ اور کسی اور ملک کے درمیان انتخاب کے لیے نہیں کہا۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان کے ساتھ ہمارے تعلقات کی بنیاد عوام سے عوام کے قریبی روابط، توحر احترام اور شراکت داری پر مبنی ہے۔ وفاقی وزیر جاوید لطیف کہتے ہیں کہ غیر ملکی طاقتیں پاکستان میں پنجے گاڑنے کی کوششیں کر رہی ہیں، ریاست کے خلاف سازش کرنے والوں کو سزا ملنی چاہیے۔ اسلام آباد میں نیوز کانفرنس کرتے ہوئے وفاقی وزیر نے کہا کہ 9 اور 10 مئی کو پی ٹی آئی نے ملک دشمنی کا کھلا ثبوت دیا، ان کو بیرون ملک سے اربوں روپے کی فنڈنگ ہوئی۔ انہوں نے کہا کہ عام انتخابات اپنے مقررہ وقت پر ہوں گے۔ ریاست کے ادارے کے چیف کو کوئی قتل کی دھمکی دلوانے کی سازش کرے یا قتل کی دھمکیاں دلوائے تو کیا ریاست اتنی کمزور ہے کہ اپنے ادارے کے چیف کو دھمکیاں دینے والے کو ابھی تک پکڑ نہ سکے؟ اور کیا ریاست ابھی تک یہ فیصلہ نہ کر پائے کہ 9-10 مئی کے مرکزی ملزم کو ملٹری کورٹ میں ٹرائل کرنا ہے یا سول کورٹ میں؟ ابھی تک یہ فیصلہ 2 ماہ میں نہ ہو سکے، اور اسرائیل اقوام متحدہ میں جانے کی بات کرے تو پھر بات سمجھ میں نہیں آ رہی کہ پاکستان مخالف قوتیں جو ہیں وہ کس حد تک پاکستان کے اندر اپنے پنجے گاڑنے کی کوشش کر رہی ہیں اس کے ذریعے۔ وزیر اعظم کے معاون خصوصی عطا تھرڈ کہتے ہیں چیئرمین پی ٹی آئی تاخیری حربے استعمال کر رہے ہیں تاکہ توشہ خانہ کیس مزید التوا کا شکار ہو۔ اسلام آباد میں میڈیا سے بات کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ چیئرمین پی ٹی آئی نے پہلے ہائی کورٹ کے ججز پر عدم اعتماد کا اظہار کیا۔ وکلاء کی بار بار تبدیلی تاخیری حربوں کا سلسلہ ہے۔ عطا اللہ تھرڈ نے کہا کہ انسانی حقوق کے نام پر پی ٹی آئی عالمی سطح پر پاکستان کے خلاف لابنگ کر رہی ہے، اسرائیل 9 مئی کے شیرپسندوں کے حق میں آ کھڑا ہوا ہے۔ انہوں نے کہا کہ پاکستانی مفاد کے خلاف کام کرنے والوں کو اسرائیل اقتدار میں دیکھنا چاہتا ہے۔ ادھر ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن کورٹ اسلام آباد میں چیئرمین پی ٹی آئی کے خلاف توشہ خانہ کیس کے باقاعدہ ٹرائلز کا آغاز ہو چکا ہے۔ کیس کی سماعت میں ایک بار پھر 12:30 بجے تک کا وقفہ کر دیا گیا۔ الیکشن کمیشن کی جانب سے 2 گواہان کو بیان قلم بند کرانے کے لیے پیش کیا گیا۔ چیئرمین پی ٹی آئی آج بھی عدالت کے روبرو پیش نہ ہوئے۔ مزید تفصیل جانتے ہیں، اس وقت ہمارے نمائندے عمران منصب ہمارے ساتھ ہیں۔ عمران بتائیے گا توشہ خانہ کیس میں آج کیا پیش رفت ہوئی ہے؟ جی توشہ خانہ کیس میں چیئرمین پی ٹی آئی کے خلاف باقاعدہ سماعت کا آغاز، باقاعدہ کارروائی کا آغاز ہو چکا ہے، اور آج ایڈیشنل اینڈ سیشن جج نے باقاعدہ اس کیس کی جو ہے آج پہلے روز سماعت کی ہے۔ آج پہلے روز اس کیس میں نہ خواجہ حارث پیش ہوئے، نہ ہی بیرسٹر گور پیش ہوئے، بلکہ چیئرمین پی ٹی آئی کی جانب سے نیاز اللہ نیازی ایک نئے وکیل جو ہیں ان کے وہ عدالت میں پیش ہوئے، اور جج نے یہ جب کہا کہ ملزم کہاں ہے تو انہوں نے کہا جی ان کی جانب سے حاضری سے استثناء کی درخواست دائر کی گئی ہے۔ تو جج کا یہ کہنا تھا کہ آج کی حد تک وہ بھی اس لیے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں درخواست دائر ہے اور اس کی کاپی بھی عدالت نے طلب کی ہے، تو اس حد تک جو عدالت نے آج حاضری سے استثناء کی درخواست جو ہے وہ منظور کی ہے۔ اس کے علاوہ آج میرے ساتھ بیرسٹر سعد حسن جو الیکشن کمیشن کے وکیل ہیں وہ موجود ہیں۔ ہم ان سے یہ جانتے ہیں کہ اس کیس کی اصل سٹیج ہے کیا اور اس کیس میں فردر اب کیا ہو سکتا ہے۔ جی السلام علیکم۔ جی اس کیس میں کورٹ نے فرد جرم عائد کر دیا ہوا تھا۔ فرد جرم کے بعد جو نیکسٹ لاجیکل سٹیپ ہوتا ہے کسی بھی ٹرائل کے اندر وہ ریکارڈنگ آف ایویڈنس ہوتا ہے۔ تو آج بھی جو ہے وہ پی ڈبلیوز حاضر تھے جو پروزیکیوشن وٹنسز ہوتے ہیں کمپلیننٹ سائڈ کے گواہ، اور عمران خان صاحب کی عدم موجودگی کی وجہ سے آج کیس میں ایویڈنس پروسیڈ نہیں ہو سکا۔ تو یہ بیرسٹر صاحب یہ بتائیے کہ ایک چیز اور ہے کہ سپریم کورٹ کا ایک ڈیسیژن موجود ہے جس میں کہ جو الیکشن کمیشن کا کیس ہے اس کو 3 مہینے کے اندر ٹرائل کورٹ نے اپنے منطقی انجام تک پہنچانا ہے، اس کیس کے حوالے سے جو ہے سپریم کورٹ کی جو ججمنٹ ہے اس کو کیوں فالو نہیں کیا جاتا؟ دیکھیں اس میں جو ڈیفینس کی اسٹریٹجی ہے وہ ڈیلے کی ہے۔ فی الحال آپ دیکھیں کہ اپلیکیشنز فائل کرنا، ان کو چیلنج کرنا آل دا وے اپ ٹو دا لیول آف سپریم کورٹ، اس وقت ان کی ہائی کورٹ میں بھی پٹیشن پینڈنگ ہے، سپریم کورٹ میں بھی پینڈنگ ہے، پھر جس جج کے سامنے پٹیشن فائل کرنا اس پہ عدم اعتماد کی اپلیکیشن فائل کر دینا، آل آف دس از ڈن جسٹ ٹو ڈیلے دا ٹرائل۔ تو یہ جو ریکوائرمنٹس ہیں کہ 90 ڈیز کے اندر اس ٹرائل کو کمپلیٹ کیا جائے، یا ویسے بھی جو ایک لا کی نیچرل ریکوائرمنٹ ہوتی ہے کہ کسی بھی ٹرائل کو فوراً سے پہلے جو ہے وہ کنکلوڈ کیا جائے، وہ اس وجہ سے فالو نہیں ہو پا رہی کیونکہ اس میں ڈیفینس کی بالکل کوآپریشن نہیں ہے۔ آج آپ دیکھیں نہ ملزم موجود ہے نہ ان کی وکلاء میں سے کوئی بھی موجود ہے۔ تو آپ کی جانب سے وٹنسز جو پیش کی گئے ہیں وہ کون کون ہیں؟ جی وقاص ملک صاحب تھے جو کمپلیننٹ ہیں، وہ آج عدالت میں حاضر تھے۔ اس کے علاوہ مصدق انور صاحب ہیں،
وہ بھی آج عدالت میں حاضر تھے. دونوں کا ایویڈنس جو تھا وہ آج ہونا تھا. کورٹ کا پچھلا آرڈر بھی یہی تھا کہ آج ان کو پیش کیا جائے ایویڈنس کے لیے, لیکن صرف اس وجہ سے کہ اکیوز موجود نہیں تھا ایویڈنس آج نہیں ہو سکا. چیئرمین روتے حلال کمیٹی مولانا عبدالخبیر آزاد نے کہا ہے کہ پاکستان کے خلاف سازشیں کرنے والوں سے سختی سے نمٹنا ہوگا, مل کر ملک سے انتشار کا خاتمہ کریں گے. ملتان میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے مولانا عبدالخبیر آزاد نے کہا کہ اسرائیل پاکستان پر انگلی اٹھانے سے قبل فلسطین میں انسانی حقوق کی پامالیوں کا حساب دے. انہوں نے کہا کہ سب کو متحد ہو کر ملک کی ترقی کے لیے کام کرنا ہوگا. وزیر اطلاعات سندھ شرجیل انعام میمن نے کراچی میں نیوز کانفرنس کی. انہوں نے کہا کہ چیئرمین پی ٹی آئی بتائیں کہ ان کو بیرون ملک سے فنڈنگ کیوں کر کی گئی. چیئرمین پی ٹی آئی کی حمایت کرنے والے دیگر ملکوں کے نام بھی جلد سامنے آ جائیں گے. انہوں نے کہا کہ کوئی بھی غیرت مند پاکستانی ملک دشمنوں کے لیے کام کرنے والوں کو ووٹ نہیں دے گا. اور دریائے ستلج میں گنڈا سنگھ کے مقام پر نچلے درجے کا سیلاب ہے. پی ٹی ایم اے نے رپورٹ میں بتایا ہے کہ گنڈا سنگھ کے مقام پر پانی کی آمد 57,380 اور اخراج 57,380 کیوسیک ہے, جبکہ دریائے راوی, چناب سمیت دیگر دریاؤں میں بھی پانی کا بہاؤ معمول کے مطابق ہے. ڈی جی پی ٹی ایم اے نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہا کہ پنجاب میں تمام تر صورتحال کی کڑی نگرانی جاری ہے. ہنگامی صورتحال سے نمٹنے کے لیے تمام وسائل کو بروئے کار لایا جائے گا. اوکاڑا دو دریاؤں کے درمیان میں واقع ہے. جنوب میں دریائے ستلج بہتا ہے تو شمال میں دریائے راوی واقع ہے. دونوں دریاؤں میں پانی کی صورتحال اور ضلعی انتظامیہ کی ممکنہ سیلابی صورتحال سے نمٹنے کے لیے اقدامات سے متعلق جانتے ہیں دریائے راوی پر جندراکا کے مقام پر موجود ہمارے نمائندے محمد اشرف سے. اشرف آگاہ کیجیے گا, کیا صورتحال دیکھ رہے ہیں؟ دریائے راوی میں بلوکی کے مقام پر پانی کی آمد 35,380 کیوسک اور اخراج 8,280 کیوسک ہے. دریائے ستلج میں سلیمانکی کے مقام پر پانی کی آمد 23,656 کیوسک اور اخراج 11,846 کیوسک ہے. ہندوستان کی طرف سے دریاؤں میں پانی چھوڑے جانے اور پی ڈی ایم اے کے الرٹ کے بعد ضلعی انتظامیہ نے کسی بھی ممکنہ سیلابی صورتحال سے نمٹنے کے لیے تمام تر انتظامات مکمل کر لیے ہیں. ہمیں الرٹ جاری ہوا ہے, ہماری بوٹس اور ہمارے جوان تیار ہیں. اگر کوئی سیلابی صورتحال پیدا ہوتی ہے تو ہم اس کے لیے تیار ہیں. ہم نے جہاں سے لوگوں کا اطلاع کر دیا ہے. دونوں دریاؤں کی ملحقہ آبادیوں میں رہائش پذیر لوگوں کو محفوظ مقامات پر منتقل ہونے کے لیے ہدایات جاری کر دی گئی ہیں. ہم نے اپنے مال مویشی بھی محفوظ جگہ پہ پہنچا دیے ہیں اور ہم بھی محفوظ جگہ پہ ہیں. کسی بھی ممکنہ سیلابی صورتحال سے نمٹنے کے لیے ریسکیو 1122 کی طرف سے دریائے راوی پر بنگلہ گگیرا اور جندراکا کے مقام پر بیس کیمپ بنایا گیا ہے, جبکہ دریاؤں کے حفاظتی پوسٹوں کی مسلسل نگرانی کی جا رہی ہے. شہری کسی بھی ممکنہ ہنگامی صورتحال یا سیلاب کے بارے میں معلومات کے لیے 044-9200-287 پر رابطہ کر سکتے ہیں. محمد اشرف, پی ٹی وی نیوز, رینارا خورد, اوکاڑا. لاہور کے علاقے بھاٹی گیٹ میں گھر میں آتش زدگی کے باعث ایک ہی خاندان کے 10 افراد جاں بحق ہو گئے, جن میں 6 بچے, 2 خواتین اور 1 مرد شامل ہے. گھر میں آتش زدگی کے وقت 11 افراد موجود تھے, جن میں سے ایک نوجوان نے پہلی منزل سے کود کر اپنی جان بچائی. ریسکیو 1122 اور فائر بریگیڈ نے موقع پر پہنچ کر آگ بجھائی. آگ ایک مرلے پر مشتمل 3 منزلہ مکان میں لگی, جس نے تینوں منازل کو اپنی لپیٹ میں لے لیا. آگ لگنے کی وجہ تاحال معلوم نہیں ہو پائی ہے. ریسکیو 1122 نے تمام لاشوں کو مردہ خانہ منتقل کر دیا ہے. وزیراعظم محمد شہباز شریف نے لاہور میں شارٹ سرکٹ سے آگ لگنے کے واقعے میں ایک ہی خاندان کے 10 افراد کے جاں بحق ہونے پر گہرے دکھ اور رنج کا اظہار کیا ہے. وزیراعظم نے مرحومین کے لیے مغفرت اور لاحقین کے لیے صبر جمیل کی دعا کی. اور ابھی آپ کو بتائیں کہ نگراں وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی نے ڈسٹرکٹ ہسپتال قصور کا دورہ کیا اور مریضوں کو فراہم کی جانے والی طبی سہولتوں کے بارے میں دریافت کیا. وزیر اعلیٰ ایمرجنسی اور بچہ وارڈ سمیت کارڈک, میڈیکل اور دیگر وارڈز میں گئے اور مریضوں کی خیریت دریافت کی. مریضوں اور تیمارداروں کی طرف سے ڈاکٹرز کی عدم موجودگی کی شکایت پر نگراں وزیر اعلیٰ نے ایم ایس کو ڈاکٹرز کی ڈیوٹی پر موجودگی یقینی بنانے کی ہدایت کی. وزیر اعلیٰ نے ہدایت کی کہ فلڈ یونٹ کے لیے مختص بیڈز کو دیگر مریضوں کے لیے استعمال میں لایا جائے اور وارڈز میں اے سی فنکشنل ہونے چاہئیں. وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے سابق صدر رفیق تارڑ کی بھابھی اور معاون خصوصی عطا تارڑ کی تائے جان کے انتقال پر گہرے دکھ کا اظہار کیا ہے. وزیر اعظم نے کہا کہ اللہ تعالیٰ مرحومہ کی مغفرت اور ان کے درجات بلند کرے. وزیر اعظم نے مرحومہ کے اہل خانہ کے لیے صبر جمیل کی دعا کی. اور کالعدم تنظیم تحریک طالبان پاکستان کا ایک اور بدنام زمانہ سرغنہ افغانستان میں مارا گیا ہے. دہشت گرد تنظیم ٹی ٹی پی کا اہم سرغنہ طارق افغانستان کے صوبہ کنڑ میں مارا گیا. مذکورہ دہشت گرد داسو دہشت گرد حملے کا ماسٹر مائنڈ تھا.
اور بنجر زمین کو زرخیز بنانے اور بڑھتے ہوئے معاشی بحران پر قابو پانے کے لیے حکومت پاکستان اور پاک فوج کی مشترکہ کاوشوں سے SIFC کا قیام عمل میں لایا گیا ہے۔ اوورسیز پاکستانی اس معاشی بحالی کے اس منصوبے سے پر امید دکھائی دیتے ہیں۔ ملاحظہ کیجیے خصوصی رپورٹ۔ پاکستان ایک زرعی ملک ہے جس کی مجموعی ملکی پیداوار کا 23% حصہ زراعت پر منحصر ہے۔ دستیاب وسیع زرعی اراضی کا 11واں بڑا حصہ زیر کاشت ہے۔ بنجر زمین کو زرخیز بنانے اور بڑھتے ہوئے معاشی بحران پر قابو پانے کے لیے SIFC کا قیام عمل میں لایا گیا ہے۔ ملک میں کارپوریٹ فارمنگ کے فروغ کے لیے ابھرتے ہوئے جدید طریقہ کار، پبلک اور پرائیویٹ پارٹنرشپ اور لائف سٹاک کی ابھرتی مارکیٹ کے موضوعات گرین پاکستان انیشیٹو سیمینار میں موضوع بحث رہے۔ اوورسیز پاکستانی گرین پاکستان انیشیٹو کو ایک مثبت قدم قرار دیتے ہوئے پر امید ہیں کہ یہ پروجیکٹ جلد سے جلد اپنی منزل کی جانب گامزن ہوگا۔ بہت سارے جو دبئی میں اوورسیز پاکستانیز ہیں جو کہ پاکستان میں انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں، ان کا گرین پاکستان کو لے کے بہت زیادہ امیدیں بھی ہیں اور بہت زیادہ اگریشنز بھی ہیں۔